बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद व इज़ क़ाला रब्बुका लिल मलाइकाति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला दे पाक नाम तो इब्तदा करने आ जेड़ा दिलां नूं हदायत अता करदा है और ओ हदायत जेड़ा खास कर अपने बंदियां नूं अपने नूर नाल हदायत हदायत ओ जेड़ी अल्लाह दे नूर नाल हदायत क्यों ओ सिराते मुस्तकीम दी हदायत। माशाअल्लाह वाह भाई बोलन ते कोई भी बंदी नहीं जैसे ने यार ਆਪਾਂ ਕਿਹੜੇ ਸੋਚ ਤੇ बैठे हैं लेकिन अल्लाह ताला अपने बंदियां दे जरिए अपने बंदियां दी रहनुमाई फरमांदा है। क्यों इब्तदा जेड़ी है सानू थोड़ा जिहा ये जेड़ी आयत पढ़ी है वाइस काला रब्बुका लिल मलाइकाति इन्नी जाइलुन फिल अर्दि खलीफा, एदा जेड़ा मफहूम और यदी तशरीह थोड़ी जी करनी पैगी। जदों असी ये तशरीह करांगे फिर मलूदे काबा साड़ी समझ में आ जाएगा। अगर असी इब्तदा नहीं देखांगे फिर ये जड़ा मुकाम है साड़ी समझ में कदे भी नहीं आ सकता। ओदी वजह है कि अल्लाह पाक ने कुरान पाक विच पहला सपारा सूरत अल बकरा तीसरा रुकू ओदे विच फरमाया है और याद करो जब तुम्हारे परवरदिगार ने अल्लाह ताला ने फरिश्तियां नू और जिन्नात नू, ये दो कौमां पहले मौजूद सन। फरिश्ते जड़े सन ये नूर दी पैदाइश ने, जिन्नात जड़े ने वो नार दी पैदाइश ने, अग दी पैदाइश ने। नूरी और नारी ये अल्लाह दी तखलीक पहली लगदी है क्योंकि साबित होंदा है अल्लाह ताला ने अपना निज़ाम इन्हां नूं सौंप दिता और देखिया अल्लाह ताला ने कि जेड़ा अल्लाह दा मिशन सी, अल्लाह दा मकसद सी, अल्लाह दा जेड़ा मकसूद सी वो पूरा ना होया। इस वास्ते अल्लाह ताला ने तमाम फरिश्तियां नूं इंज जमा कीता जिवें अज असी जमा और सारियां नूं मुखातब होके फरमाया कि मैं जमीन दे उत्ते अपना नायब बनाने वाला, जबकि इस जमीन दे उत्ते जिन्नात हज़ारां साल पहले आदम दे तखलीक होने तो पहले जिन्नात इत्थे आबाद सन और जिन्नात ने बड़ा फसाद फैलाया, तबाही, अल्लाह दी नाफरमानियां, अल्लाह दियां हदूदां बहुत क्रॉस कीतियां, अपनियां मन मानियां कीतियां। अल्लाह ताला ने ये जड़ा अज़ाज़ील जिन्हों असी इबलीस कहने आ, जिन्हों असी शैतान कहने आ, एदे जिम्मे ला दिता है सारा निज़ाम। इस अज़ाज़ील ने सरबराही कीती फरिश्तियां दी और जिन्नात दी बाकायदा तौर ते जंग हुई और जिन्नात नू सफा हस्ती तो मटा दिता, यानी कि जमीन नू फसाद तो पाक कर दिता। ये तारीख दसदी है, साडे उलमाए कराम बयान फरमांदे ने कि अल्लाह ताला ने ये जड़ा निज़ाम बनाया है, ये जड़ी जमीन बनाई है, ये आसमान बनाए ने, चंद सूरज बनाए ने, जन्नत दोज़ख दा निशाना दिता है और ये वादा किया है मोमिनीन वास्ते कि उन्हां दा इनाम जन्नत है। ओदे विच अल्लाह दा नेमतां ने, बरकतां ने जेड़ियां के दुनिया दी हर शै ओदी एक नेमत दे किसे मुकाबले च नहीं हैगी। ये अल्लाह ताला ने वादा किया है मोमिनीन दे नाल। तो लिहाजा इन्ना एक करन दा आखिर अल्लाह दा कोई मकसद है, ये बेशुमार नेमतां देन दा, ये बेशुमार जेड़े इनामात ने दुनिया भी मंगिया बिन मंगिया सानू अता करदा है।
तो लिहाजा ओदा भी तो कोई मकसद है ना। जी जी इत्थे हदीसे कुदसी कि अल्लाह ताला ने फरमाया ऐ इब्ने आदम एक तेरी चाहत मर्जी नूं कहंदे, एक तेरी मर्जी ते एक मेरी मर्जी। अगर तू चल गया अपनी मर्जी दे पीछे, अपनी चाहत दे पीछे, ते फिर मैं रब्बे परवरदिगारा मैं तेनू थका देंगा। जेड़ी तेरी मर्जी वो पूरी नहीं हो सकती। अगर तू पूरी कर देवे जेड़ी मेरी मर्जी है ते मैं इन्नल्लाह अला कुल्ले शैइन कदीरा वादा करना मैं तेरी मर्जी पूरी कर। अल्लाह ने अपने बंदे दे नाल सौदा कीता है, अपने बंदे दे नाल सौदा कीता है। तू मेरा कर मैं तेरा करना। हुण लिहाजा इत्थे एक सानू कुरान दे विचों सौदे दा ए हदीसे कुदसी है, कुरान दे विच उस सौदे दा एक होर सानू वादा मिल गया। अल्लाह पाक ने फरमाया फाज़कुरूनी अज़कुरुकुम, तू मेरा जिक्र कर मैं तेरा जिक्र करांगा। असी ओदा जिक्र ते करना है क्योंकि वो जिक्र दे लायक है, वो काबिल है, वो जात असी ओदी मखलूक आ, वो साडा खालक है, साडा ते हक बनदा ओदा जिक्र करना। वो किस वजह तो साडा जिक्र करेगा देखना ये आ कि असी तो ओदा जिक्र करना ही करना है, लेकिन वो साडा जिक्र किस वजह तो करेगा। असी ओदे पाबंद आ, वो साडा पाबंद नहीं, वो बेनियाज है, असी मोहताज आ, लेकिन वो जिक्र साडा करदा है। ये ओदा वादा है। ये उस हदीसे कुदसी दी ए गवाही ए मिल गई। उस तो बाद वो जिक्र क्यों करदा है साडा, ये अगे वजाहत हुंदी है। तो लिहाजा फरिश्तियां ने जिस वक्त ये सुनिया, सुनन तो बाद अल्लाह ताला दे नाल इको जबान होके सारियां ने मुखातब होके ये फरमाया कि ऐ अल्लाह ये तू ऐसे नू नायब करेगा जेड़ा फसादी होएगा, खून रेजियां करेगा, कत्लो गारत करेगा, ये खराबी ते तू इस तो बेहतर पा के कि तेरा ऐसा नायब होगा जेड़ा खून रेजियां करेगा। अल्लाह ताला ने फरमाया जो मैं जानना हो तुसी नहीं जानते। चुप करा दिता। हुण गल सी नायब दी और जानन दी। अल्लाह ताला ने बनाया अपना नायब। कुरान कह रहा है कि जमीन दा नायब, लेकिन बन रहा है आसमाना ते। आसमाना ते बनन वाला जमीन दा ते नहीं नाएगा। क्यों कि जमीन दा जमीन च बनना चाहिए सी, जबकि अल्लाह ने वादा किया कि मैं अपना नायब जमीन ते बनाने वाला, ओदे बारे च राय दियो। उन्हें क्या नहीं। हुण जनाबे आदम इंसानियत दी इब्तदा है, तो लिहाजा वो तो आसमाना ते बन रहा, जमीन ते नहीं खलक होया। उन्होंने तखलीक किया गया है। खलक होना और बात है, नायब मुकर्रर करना बनाना और बात है। तखलीक करना और नायब मुकर्रर करना ये और बात है। तो लिहाजा हजरत आदम अलैहिस्सलाम तखलीक मिट्टी तो, और ये कितना अरसा लग्या अल्लाह ताला दे इलम विच, अल्लाह ताला बेहतर जानदा है, क्योंकि इहदियां हालतां चेंज होईयां। पहले मिट्टी जिहड़ी है ये साडी हकीकत है, असी अपनी हकीकत नूं पहचानीए। ये जिहड़ा साडा लिबास है बशरी, यह मिट्टी दा लिबास है, इहदे विच साडी असल इंसानियत है। असी उस इंसानियत नूं लभना है और उस इंसानियत नूं असी जिंदा करना है, ना कि यह वजूद। ये फानी है, ये अमानत है इस जमीन दी जिथे असी अज चल फिर रहे हैं, क्योंकि साडा असल ए वजूद नहीं हैगा। असी कपड़े पाने आ, ये पर्दा है शरीयत दे विच रहिंदे होया, शरीयत दे मुताबिक, या कुछ लिबास ऐसे ने जिहड़े शरीयत दे मुताबिक नहीं हुंदे। ये जिहड़े लिबास ने ये साडा पर्दा एक दूसरे तो साडा है, अल्लाह तो कोई पर्दा नहीं हैगा। अल्लाह दिलां दे हाल जानदा ते साडा लूं लूं भी जानदा। अल्लाह तो कोई चीज पोशीदा नहीं। लिहाजा ये पर्दा जिहड़ा लिबास वाला है, असी चंगा लिबास पहने होवे, फटिया पुराना पहने होवे, असी
बहुत ही आला पेंट शर्ट पहनी होवे, कपड़े पहने होवन, चादर कमीज पहनी होवे, इहदे नाल अल्लाह नूं कोई गर्ज नहीं। अल्लाह तुहाडे लिबास नहीं देखदा, अल्लाह तुहाडीआं शक्लां सूरतां नहीं देखदा, अल्लाह तुहाडे कलूब देखदा है, क्योंकि अल्लाह दा लिंक तुहाडे कल्ब नाल है, तुहाडे दिल नाल। जो गल तुहाडे दिल विच होवेगी अल्लाह ओनू जानदा है, ना कि कदे होया कि जेहड़े तुहाडे वजूद ते गल है मैं ओ जानना। अल्लाह दिलां दी गल जानदा है, अल्लाह नीयतां नूं जानदा है। तो लिहाजा ये जड़ा फरिश्तियां ने इनकार किया कि अल्लाह तू ये ना बना, असी तेरी तस्बीह करन वास्ते काफ़ी है। तो लिहाजा तू इस तो पा के हुण रह गई गल इबादत वाली, तस्बीह वाली। फरिश्ते ओ ने जेड़े हर वक्त जदों दे तखलीक होए ने, असी ते अज पैदा होए हैं, हज़ारां साल हो गए ने, करोड़ां साल हो गए ने, कितना अरसा हो गया कायनात नूं तखलीक होया, फरिश्ते पहले दिन। तो लिहाजा जेड़े अल्लाह दी तस्बीह एक एक लफज दी तस्बीह जेड़ी जेड़े फरिश्ते नूं मिल गई है वो उसे तस्बीह च कयामत तक। जेड़े फरिश्ते अल्लाह दे कयाम विच खड़े ने उन्हां कयामत तक कयाम च खलोना है। जेड़े फरिश्ते रकू विच ने वो कयामत तक रकू च रहन दे, और जेड़े फरिश्ते सजदे विच ने वो कयामत तक सजूद विच रहन दे, और जेड़े फरिश्ते मुकर्रब ने उन्हां दा मुकाम कुछ और है। ए नकलो हरकत वाले फरिश्ते कुछ और ने। फिर अल्लाह ताला ने इस इंसान की हिफाजत वास्ते कुछ फरिश्ते तुहाडी हिफाजत वास्ते भी लाए ने। अगर अल्लाह ने वो फरिश्ते हिफाजत वास्ते मामूर ना कीते होवन ते जिन्नात तुहानू तबाह बर्बाद कर दे, क्योंकि अल्लाह ने तुहाडी निगहदाश्त वास्ते वो सानू नजर नहीं आते। जिस तरह के किरामन कातिबीन उन्हां दा काम सिर्फ ये है जिहड़ा असीं फेल सर अंजाम देने आ, अच्छा या बुरा वो साडा तहरीर कर रहे हैं। उन्हां नू किरामन कातिबीन वो साडा अमालनामा अच्छा या बुरा वो बन रहा। तो लिहाजा गल फरिश्तियां दी चल रही है। हजरत इंसान केड़े हजरत इंसान? साडे सब दे बाप, असी सब औलादे आदम। ए रंगो नस्ल, ए जात पात, ये साडी पहचान है मुआशरे दे विच रहिंदे होया, ना कि अल्लाह दे दरबार विच ही नहीं। अल कुल्लो इमाम अल्लाह, अल्लाह दे दरबार विच असी सब बराबर हाँ। हत्ता के नबी मुकर्रम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस वक्त दीन मुकम्मल होया, खुतबतुल विदा दे विच आपने वाज़िहतन फरमा दिता, कोई काले नू गोरे ते, गोरे नू काले ते, ए शहर वाले नू पिंड वाले ते, पिंड वाले नू शहर वाले ते कोई फौकियत हासिल नहीं। अल्लाह दे हाँ वो दर्जे वाला है, मुकाम वाला है जिहड़ा मुत्तकी होएगा, परहेजगार होएगा। अल्लाह दे हाँ दर्जा परहेजगारी दा है। बाकी ये जात पात है साडी मुआशरे दे विच रहिंदे होया साडी पहचान है इहदे विच। तो लिहाजा मुआशरे दे विच रहिंदे होया इहदा भी लिहाज रखना चाहिए। बहरहाल असी जिहड़ा मकसूद है उहदी तरफ चलने आ। रब्बे कायनात ने हजरत आदम दा जसद जिहड़ा बुत इनू तखलीक फरमाया, मिट्टी नू गोया गया, ये बदबूदार गारे की शक्ल पोचा टाइप, क्योंकि जो पोचा बन जाता मिट्टी पई रहे वो पोचा बनता उहदे चो ही हमक आती है ना, वो ही गारा बनता है। इनू फिर जिहड़ा है वो सुकाया भी गया। उस तो बाद इहदा बुत तखलीक किया गया, इहदियां हालतां चेंज होंदियां जांदियां। उस तो बाद इनू फिर जदों सुकाया गया, हीट दी गई, एक खन खनाती हुई मिट्टी बनी। जिस वक्त खन खनाती हुई मिट्टी बनी तो अल्लाह ताला ने अपनी तरफ से पाक मुअज़्ज़ज़ रूह वो हजरत आदम दे जसदे खाकी विच फूंक दी। अपनी रूह अल्लाह ने इहदे विच अपनी रूह, वो रूह की है इत्थे जरा रोकने आ, उस रूह नूं पहचानना। यह जिहड़ा लिबास है
बशरीयत ही है कपड़ियां तो थले ए साडे हाथ पैर ए पसलियां ये अल्लाह ताला ने एक हिफाजतनामा बनाया पसलियां दा और अल्लाह ताला ने साडा सिर बनाया है अखां बनाइयां ने ये नाके मुंह है ये अल्लाह ताला दियां नेमतां ने अल्लाह ताला ने सानू अता कीतियां ने इन्हां दा अपना अपना काम है तो लिहाजा जदों रूह फूंक दिती गई वो रूह जड़ी है नथलियां थानी ए नक जड़ा नक थानी अल्लाह ने फूकी और रूह सब तो पहले दिमाग दे अंदर गर्दश की जिस वक्त दिमाग दे अंदर गर्दश की सब तो पहले हजरत आदम अलैहिस्सलाम नु फिर छींक आई निछ जिन्हों कहने अल्हम्दुलिल्लाह ए सब तो पहला लफ्ज हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्हम्दुलिल्लाह बयान फरमाया इसलिए ताड़े और साडे कुरान जेड़ा नबी ते नाज़िल होया है सूरत फातिहा ए अलहमशो पहली सूरत शुरू होंदी है ते इसलिए अल्हम्दुलिल्लाह क्योंकि इब्तदा होगी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तो लिहाजा वो रूह चलदी चलदी पूरे जिस्म दे अंदर गई जूं ही वो रूह जांदी गई ये जिहड़ी खनखनाती हुई मिट्टी सी ए अल्लाह दे हुक्म नाल गोश्त पोस्त हड्डियां ए बनदियां गईयां ए लचकदार ए हरकत करदा होया ए वजूद तैयार हो गया जिस वक्त ये वजूद तैयार हो गया हुण रब्बे कायनात दा जेड़ा निज़ाम है रूह इहदे च पूरे वजूद च चली गई जान तो बाद हुण हजरत आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह दे नबी ने तखलीक होंदिया नाल ही तखलीक तो पहले नहीं तखलीक तो पहले ये जसद सी जदों रूह फूंक दी गई हुण अल्लाह दे पैगंबर ने अबुल बशर ने आप पहले इंसान ने अल्लाह दे रूबरू हाजिर ने इत्थे फिर अल्लाह ने फरिश्तियां नू कट्ठे ते है सन ना जदों रूह फूंकी उन्हां कहा देखिए भी की बनदा है हालांकि अल्लाह ने अपनी कायनात दा जिस वक्त इब्तदा की है तुसी अपनी हकीकत देखो वाज़िया करन दा मतलब है खुद नू पहचानो तो लिहाजा अल्लाह ने जदों हर चीज बनाई किसी को पूछया ही नहीं मैं बनावा ना बनावा लेकिन एक वाहिद इंसान है जिन्नू बनाण वास्ते पहलियां मखलूकां नू पूछया ये क्यों पूछया वो पूछण दा मुताज नहीं सी तुहाडी तखलीक दे गवाह ने हो अल्लाह ने फरिश्तियां नू जिन्नां नू तुहाडी तखलीक दा गवाह बनाया और अल्लाह खुद गवाह है तो लिहाजा जिस वक्त अल्लाह ताला ने अपना निज़ाम जेड़ा कि जमीन दा खलीफा दी इब्तदा सी तो हजरत आदम अलैहिस्सलाम दे रूबरू सब तो पहले फरिश्तियां दे सामने अल्लाह ने अपना निज़ाम रखिया जिस वक्त तो निज़ाम रखिया ते फरिश्तियां नू किया अगर तुसी सच्चे जे ते दसो है की है राज दी गल फरिश्तियां सारे आख्या भी पाकी तेनू मौला तू बेहतर जानना है जिन्ना तू सानू इलम दिता है असी सिर्फ उन्ना जानने असी ये जानते ही नहीं है की है ऐ जी हजरत आदम दी तरफ इशारा कीता ऐ आदम ए दस दे जरा इन्हां नू दस दे इन्हां नू दस दे फरिश्तियां कोलों खुद पूछ रहा है अल्लाह कुरान दा तर्जमा है फरिश्तियां कोलों और जिन्ना कोलों अल्लाह आप पूछ रहा भी है कि ये दसो ते आदम वरी किया ऐ आदम इन्हां नू दस दे ए तर्जमा है ऐ आदम इन्हां नू दस दे नायब दी इब्तदा हुक्म अल्लाह दा लेकिन आदम इन्हां नू दस दे ये की है ते ओ की सी अल्लाह ने हजरत आदम नू अपने असमा दा अपने इस्मा दा अपने नामा दा इलम अता फरमाया
ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਹੁਣ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਇਸਮੇ ਬਾਰੀ ਤਾਲਾ ਕੁਛ ਜ਼ਾਰ ਸਨ, ਜ਼ਾਰ ਤੇ ਉਹ ਜਾਣਦੇ ਸਨ, ਔਰ ਕੁਛ ਬਾਤਨ ਸਨ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਉਹ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਹੈ ਕਿ ਉਹ ਉਹਨੂੰ ਸਮਝ ਸਕਣ। تو لہذا یہ تخلیق آدم مکمل ہوئی۔ اگلا سین چلدے ہویا ہن گل ہے کہ اللہ نے زمین دے اتے اپنا نائب پہلی گل دیکھنا پے گا۔ اللہ رب العزت نے جدو زمین تے بھیجیا حضرت آدم علیہ السلام نبی نے، نبی جدو بھی آندا ہے امت واسطے آندا ہے جب کہ زمین خالی سی، جنات بھی تے تھے کوئی نہیں سن، انہاں نوں بھی نکرے لا دیتا سی۔ تو لہذا حضرت آدم علیہ السلام نبی بن کے آئے۔ جس وقت نبی بن کے آئے تو نبی دا کام ہے ہدایت دینا۔ تو حضرت آدم علیہ السلام کینوں آدے نال ہدایت دیندے نے؟ جی جی ابتدا سی حضرت آدم علیہ السلام کیونکہ آئے جس وقت نبی مبعوث ہوئے نے نا، تے کینوں ہدایت؟ کیونکہ انسانیت دی ابتدائی آپ تو ایک گل کرن دا مقصد ہے کیونکہ اسی مولود کعبہ تے پہنچنا ہے۔ جی جی یہ نبی آئے، یہ جننے آئے نے مرسل آئے نے، جننے آئے نے مرسل آئے نے۔ ہن جس وقت یہ سلسلہ چلدا رہا نبی مرسل، نبی مرسل غالباً 313 رسول نے، اور 1 لاکھ گنتی دے مطابق کم و بیش 24,000 انبیاء کرام جڑے کہ نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تے آ کے یہ بریک لگ گئی۔ اس تو بعد نہ کوئی نبی آ سکتا ہے، نہ کوئی رسول آ سکتا ہے، نبوت ایتھے آ کے ختم ہو گئی۔ جس وقت ایتھے آ کے نبوت ختم ہو گئی تے نبی آدھے رہے ایک وقت چ 2 3 کوئی علاقے دا نبی ہوندا سی، کوئی قبیلے دا نبی ہوندا سی، کوئی بستی دا ہوندا سی، کوئی شہر دا ہوندا سی۔ اس طریقے دے نال پیچھے سابقہ ہدایت واسطے آندے رہے۔ ہن نبی مکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تے آ کے نبوت بند ہو گئی، نبوت دا دروازہ بند ہے، رسالت دا دروازہ بند ہے، تے قیامت تک دے لوکاں دی راہنمائی اسی تے پھر محروم رہ گئے نا۔ ساڈی راہنمائی کدھر جائے گی؟ جی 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 ساڈے نال پھر زیادتی ہے نا اس لحاظ دے نال، نسب ساڈے کول نبی آیا نہیں، اللہ نے دروازہ ہی بند کر دیتا، تے پھر اسی تے او نبوت دے قرب تو فارغ ہو گیا نا، کیونکہ ساڈا بھی تے دل کردا نا اللہ تو سانو اس دور دے وچ کر، جب کہ آخر و زمان نبی دے دور دے انبیاء جڑے نے او خواہشمند رہے، تو اس نظریے نال اسی بھی تے کر سکنے ہیں کہ سانو قرب نبی چاہیے، اسی تے پھر رہ گئے نا۔ اس لئی اللہ رب العزت نے نبوت دا دروازہ بند کیتا، اور وہ دعا جڑی حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے اس گھر دی تعمیر جدو فرمائی تے دعا فرمائی سی، اے اللہ اے تیرے گھر دی تعمیر، اے دعا اللہ نے حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ دے حکم نال منگی سی۔ 7 دعاواں ایتھے منگیاں سن کعبہ دی تعمیر واسطے۔ اے ابراہیم جدو تو منگے گا تو اپنا اینو بنا، میں پورا کراں گا۔ ایک تے نبی اپنا حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے دعا یہ منگی کہ اللہ میں تیرے گھر دی تعمیر کر رہا، تو لہذا اے نبوت میری ذریت وچ رکھی، اور اس تو بعد اگے دعا فرمائی اے اللہ اس گھر دی امامت میری ذریت وچ رکھی۔ یہ حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے دعا فرمائی۔ پہلے سپارے چ غالباً 15واں رکوع ہے، او دے وچ حضرت ابراہیم خلیل اللہ دی دعا، آپ نے دعا فرمائی اے اللہ تیرا ایک گھر ہے، یہ دی تعمیر
تو میرے کو کروا رہے ہیں تے اے اللہ انہاں وچ ایک ایسا پیج یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے واسطے دعا فرمائی انہاں وچ ایسا پیج او انہاں تے تیری کتاب تلاوت فرمائے انہاں نو پڑھ پڑھ کے پاک کر دے وے تیری کتاب او دیاں آیتاں پڑھ پڑھ کے انہاں نو پاک کر دے وے ایک طریقہ دوسرا طریقہ انہاں نو حکمت دے ذریعے وَيُزَكِّيهِمْ انہاں نو پاک کر دے مطلب اے ہے کہ سانو پاک ہون واسطے کسے دی ضرورت ہے تو لہذا سانو تزکیہ نفس ضروری ہے اپنے نفس نو پاک کرن واسطے وہ چاہیے نا جب کہ رہنما جڑا من جانب اللہ ہوئے کرتے ہو ہی سکتا ہے نا تو لہذا جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے انہاں نو پاک نہیں کیتا مکے دا ارد گرد جڑا ہے سی جڑا جہالت دے وچ اور گمراہی دے وچ تاریکی دے وچ جڑا جہالت دی تاریکی دی ایسی گہرائی دے وچ عرب ڈوبیا ہویا سی تو جناب نے یہ آیتاں پڑھ پڑھ کے کیونکہ قرآن آیتاں دی صورت چی تے نازل ہویا ایتھے ایک اور گل جی کچھ آیتاں ظاہر نے کچھ آیتاں باطن نے جیڑیاں آیتاں ظاہر نے او کتاب اللہ اور جیڑیاں آیتاں باطن نے او صاحب کتاب کیوں آیت اللہ کہندے نے اللہ دی نشانی نو اے تحریر والی نہیں آیت دا معنی ہی نشانی ہے آیت دا معنی نشانی آیت اللہ اللہ دی نشانی سب تو وڈی اللہ دی نشانی جناب رسالت مآب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اس تو وڈی نشانی کائنات چ کوئی نہیں کیوں کہ اے اللہ دا کلام جڑا ہے سینہ مصطفیٰ چاہے کیونکہ صاحب قرآن ہویا نا سینہ مصطفیٰ چاہیا سب تو پہلے اللہ دا جڑا ایک کلام ایک قرآن ہے سینہ مصطفیٰ چاہیا ایتھوں نکلیا تے کتابی شکل چاہیا اگر ایتھوں نہ نکلدا پھر تحریر نہیں سی ہو سکتی سب تو پہلی چیز سینہ مصطفیٰ چاہیا تو لہذا اے آیت اللہ خانہ کعبہ آیت اللہ حجر اسود آیت اللہ انجی صفا و مروہ آیت اللہ میدان عرفات منا اے جڑیاں نشانیاں نے اے آیت اللہ نے اللہ دیاں نشانیاں نے نا اور دمبے دا بھی آنا دمبے دا نازل ہونا آیت اللہ اسی طرح سابقہ ادوار چ حضرت صالح علیہ السلام دی اونٹنی آیت اللہ حضرت موسیٰ کلیم اللہ دا آسا آیت اللہ اور حضرت موسیٰ علیہ السلام دا 12 چشمے جاری کرنا اللہ دے حکم نال موجزہ اے آیت اللہ تو لہذا اے اللہ دیاں نشانیاں اور اس تو بعد ایک نشانی او جدی ابتدا سی او گل کیتی ہے کہ اللہ رب العزت اپنا زمین دا خلیفہ بنانا ہے تو لہذا جدو خلیفہ آ گیا تے وہ قیامت تک دا ہوئے گا غور کرو جدو خلیفہ منتخب ہو گیا ہون منتخب ہوندہ دیکھنے کیویں ہوندا ہے اللہ دا جڑا مقصد سی مقصود کائنات سی اسی سنے ہیں ساڑھے علماء حضرات بیان کر دینے مقصود کائنات 5 تن پاک یہ 5 ہستیاں مقصود کائنات نے یہ کائنات دا مقصد نے انہاں 5 دے وچ علی شامل ہے ہن اسی یہ دیکھنا ہے کہ جڑا منتخب من جانب اللہ وہ اللہ دی نشانی تے ہے نا اسی نشانی نو دیکھنا نشانی کی سب تو وڈی نشانی اے وے
کہ جدو اللہ نے اپنا نائب بھیجیا اپنا خلیفہ بھیجیا جیڑا اللہ دا خلیفہ ہوئے گا دی نشانی ہے وے او توحید دا بھی نائب ہے تے رسالت دا بھی نائب ہے اس لئی وصی رسول کیونکہ توحید دا بھی وہ نائب ہے رسالت دا بھی نائب ہے چونکہ توحید من جانب اللہ رسالت دے سینے چاہی تو اللہ رب العزت نے اپنا جڑا خلیفہ ہے اپنا جڑا نائب ہے وہ جڑا فرشتیاں دے سامنے ہون ذرا اتھوں دا نظر دیکھیا جے وہ جڑا نقشہ سی اللہ نے ایک خانہ کعبہ تفصیل لمبی ہو جائے گی لہذا طریقہ او یہ انسانیت دا جڑا اللہ نے زمین تے آندا اینا ہستیاں دا ظہور ہے اینا دا جمنا مرنا نہیں جمنا مرنا ساڈا ہے یہ جڑیاں ہستیاں نے آیت اللہ نے انہاں دا ظہور ہوندا ہے کیونکہ اللہ دی آیت جڑی ہوندی نشانی ہوندی او ظاہر ہوندی وہ پیدائش نہیں لیندی وہ جنم نہیں لیندی لیکن رستہ اوے جب کہ رستہ ہوئے انہاں دیاں نشانیاں وکھریاں ہوندیاں نے کسے دا ناڑو نہیں ہوندا اکھاں چ سرما پیا ہوندا ہے کنگھی پھری ہوندی ہے تے پھر ساڈے جیسا تے نانا ہویا آئے رستہ ہوئے لیکن فرق ہے تو لہذا ایک خانہ کعبہ اللہ دا گھر سی اللہ دا گھر پیغمبر خدا حضرت ابراہیم خلیل اللہ نے تعمیر کیتا حضرت اسماعیل ذبیح اللہ دو پیغمبر سن باپ بیٹا اینا تعمیر کیتا تے اے دا طواف چلدا سی اس گھر دا طواف چلدا سی سجدہ نہیں ہوندا سی نماز ادھر نوں نہیں سی پڑھی جاندی کیونکہ نماز واسطے پہلا قبلہ جڑا سی مسجد اقصی سی سجدہ ادھر نوں نہیں سی ہوندا ایک کام ہے سی کہ ہون اسی حیرت بھی آ جاندی ہے کہ بھئی جدو پیدائش ہوندی ہے اس ویلے عورت ناپاک ہوندی ہے نا عورت ناپاک 40 دن نماز نہیں پڑھ سکتی عورت ناپاک ہوندی ہے تے جیڑا آمن والا ہوندا ہے وہ بھی تے ناپاک ہوندا نا ناپاک ہوندا تے اونوں غسل دتا جاندا ہے وہ جگہ بھی نجس جتھے پیدا ہویا جتھے او آ گیا وہ جگہ بھی نجس ہوندی ہے ہن فرق دیکھو او جڑا گھر سی اللہ دا سی بنایا پاکاں نے گھر پاک دا حکم پاک دا سی بنایا پاکاں نے گھر پاک جگہ پاک تے آمن والا کیویں نہ پاک ہو سکدا ماشاءاللہ او دی عظمت اسی نشانی دیکھنی ہے یہ جڑی نشانی دا ظہور ہویا ہے یہ نشانی ہے کی اللہ دی نشانی تو لہذا ہن گھر وچ کیویں گیا یہ کوئی کسے تالا نہیں سی کھولیا کیونکہ تالا جڑا سی خانہ کعبے دا جڑا دروازہ سی اونوں تالا